अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के अखबार के साथ मैं मौलाना आदि इसी दुआ से प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज के रोज़ हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन। बढ़ते हैं प्रोग्राम की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोग्राम में शामिल होती हैं वो तमाम ख़बरें जो अखबारात की इशाअत का हिस्सा हैं, और इन्हीं तमाम ख़बरों पर तज्ज़िया और तबसरे के लिए मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं उनसे पहले मैं एक शॉर्ट समरी आपके सामने रख दूँ कि जिन ख़बरों पर हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले हुकूमत को शुगर मिल्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई की इजाज़त मिल गई है, और इसी हवाले से वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान ने भी वाज़े अहकामात जारी किए हैं। उन्होंने वाज़े बोला है, जो उन्होंने बोला है उसका हम जिक्र करेंगे और उसी पर तबसरा होगा। इसके साथ साथ सियासत में बड़ी गर्मा गर्मी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो बोले हैं, उनके खिताब पर गुफ्तगू होगी। इसके साथ साथ उन्हीं के रद्द अमल में वफाकी वज़ीर मुराद सईद ने कुछ कहा है, उसको भी मौजूद गुफ्तगू बनाएंगे। इसके अलावा बड़ी पार्टियां PNP और मौलाना फजलुर रहमान यानी JUI फे, इनका आपस में गुफ्तगू और कॉन्फ्रेंस, और उसको भी हम इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। दीगर खबरें भी प्रोग्राम का हिस्सा होंगी। मैं चलता हूँ अपने मेहमानों की जानिब। मेरे पास इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं सबसे पहले सैयद तबस्सुम अब्बास शाह साहब। सहाफ़त से इनका ताल्लुक़ है, तवील अरसे से शोबा से मुंसलिक हैं और हालात हाज़िरा पे बड़ी गहरी नज़र है। अस्सलाम वालेकुम तबस्सुम अब्बास साहब, आमद का शुक्रिया। मेरे साथ स्टूडियो में दूसरी शख्सियत मौजूद हैं, मुसव्वर अब्बासी साहब। तजियाकार हैं, सियासी इनका सिलसिला भी है, यानी सियासत से ताल्लुक़ भी है। मेरे साथ मौजूद हैं मुसव्वर अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। आप दोनों मेहमानों की आमद का बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने मसरूफियत के बावजूद वक्त दिया और प्रोग्राम में शिरकत की, थैंक्स अ लॉट। अब मैं चलता हूँ अखबारात की जानिब। हमारा फॉर्मेट मैंने बता दिया। सबसे पहली खबर जो अखबारात की जीनत बनी, लीडिंग स्टोरी है, वो मैंने जिक्र किया कि हुकूमत को शुगर मिल्स के खिलाफ कार्रवाई की इजाज़त मिल गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चीनी इंक्वायरी रिपोर्ट पर हुक्म इम्तना खारिज कर दिया। गन्ने के काश्तकारों को मुतल्लिका अदालतों से रजू करने का हुक्म। ये एक ऐसी सूरत हाल है शाह जी कि एक तवील सिलसिला और शख्सियत कह लें, साख कह लें, सियासत की साख कह लें, हुकूमत की साख कह लें, सबसे बड़ी बात लीडरशिप की साख। उन्होंने एहतसाब का जिक्र किया था, कड़े एहतसाब का जिक्र किया था, और ये उसी तरफ जाती हुई सारी सूरत हाल है। चीनी बहरान आया, शुगर के हवाले से सारी वो बाकायदा रिपोर्ट बनाई गई, इन्वेस्टिगेशन हुई, वो फॉरवर्ड हुई, उसके बाद उसका वो सारे का सारा ट्रायल, और अब यहाँ तक सूरत हाल आ गई है कि हुकूमत को बोल दिया गया है अदालत की जानिब से कि वो कार्रवाई करे। तो कैसे देख रहे हैं इसके तमाम मुहर्रकात, सूरत हाल और मोड़? मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत के लिए पहले भी कोई रुकावट नहीं थी। अगर वो कार्रवाई करना चाहती तो वो ज़रूर करती, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये इंटरिम रिलीफ कुछ दिन के लिए कोर्ट से, ये अमूमन कोर्ट्स में आपको पता है कि ये सिलसिला होता है, जो कोई क्लाइंट जाता है तो उसको हुक्म इम्तनाई मिल जाता है फॉर द टाइम बीइंग, वो मिला। और पहले भी ऐसी कोई बात नहीं थी कि उन्हें कोई कार्रवाई से कोई रोक रहा था। अभी कार्रवाई की इजाज़त होने का मतलब ये नहीं है कि वो कोई कार्रवाई अभी फौरी शुरू हो जाएगी, जिस तरह का माजी का PTI हुकूमत का ट्रैक है। और ये सारे जितने बहरान आए हैं, आप समझते हैं कि चीनी बहरान कैसे आया, इसमें पूरी कैबिनेट मुलवस है। इसमें आप असद उमर की पुरानी स्टेटमेंट्स उठा लें, इसमें कैबिनेट के वो डिसीजन है जो बुनियाद बने इस सारे बहरान के। इसी तरह IPPs का बहरान आया, वो भी कैबिनेट के फैसलों की बुनियाद पे बने। आटा बहरान, और अब देख लें पेट्रोल दुनिया में लेने वाला कोई नहीं, और यहाँ पेट्रोल मोटरसाइकिल के लिए भी नहीं मिलता। तो इस सारी सूरत हाल में मैं नहीं समझता कि इस फैसले का कोई बड़ा इम्पैक्ट एहतसाब के हवाले से होगा। जहांगीर तरीन साहब को एक अंडरस्टैंडिंग के तहत बाहर भिजवाया गया, और इस पे काफ़ी सारी दरमियान में थिंक टैंक और बाकी गारंटर पड़े और मामलात आगे चले। यानी आपका ये कहने का मतलब है कि जहांगीर तरीन साहब जो यहाँ से गए हैं पाकिस्तान से, तो वो एक प्री प्लान था सब कुछ? वो सब कुछ था, अदरवाइज तो उनका नाम इन्होंने फौरन ECL में डाल देना था। अगर आप समझते हैं कि जब इन्होंने अगर कार्रवाई करनी होती या बाकी इसमें ये इनकी नीयत ठीक होती, तो इन्होंने जैसे ही कमीशन की रिपोर्ट आई, जो जो लोग उसमें जिन जिन के नाम हैं उनको तो इन्होंने डाल देना था उसमें। जो ECL है तो वो कैसे बाहर जा सकते थे? अभी वो बाहर हैं। उन्होंने भी आगाज में यही कहा कि इलाज के लिए जा रहे हैं, ये कोई ऐसी सूरत हाल नहीं। उनकी पहले कौन सी बीमारी रिकॉर्ड पे है?
کوئی یا انہوں نے پرمیشن لی ہے کسی کورٹ سے یا گورنمنٹ سے لی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہ ایک خاموش انڈرسٹینڈنگ سے ان کو باہر بھجوایا گیا فار دا ٹائم بینگ. جتنا پبلک پریشر ہے چیزیں ہائی لائٹ ہو گئی ہیں، اور ادروائز یہ اگر انکوائری اسٹارٹ ہو اور اس پہ پریکٹیکلی ورکنگ شروع ہو تو اس سے آدھی کیبنٹ جاتی ہے گھر. یہ گورنمنٹ کے خلاف خود چارج شیٹ ہے، یہ جو کمیشن رپورٹ ہے کہ یہ سارے لوگ کیا کرتے رہے، اور پھر یہ نے اپنے جو انہوں نے سگنیچر کیے ہیں، جو فیصلے دیے ہیں، اس کا تو انہیں حساب دینا پڑے گا نا. اس میں یہ خود پھنستے ہیں. ایکسپورٹ کی انہوں نے خود اجازت دی، انہیں پتہ نہیں تھا کہ چینی کتنی ہے، کیا ارینجمنٹ کرنے ہیں. اور اس میں سرکاری مشینری یا باقی لوگ، آپ کو پتہ ہے کچھ بیوروکریٹس نے، جیسے یونس ڈاگا ہے سیکٹری تجارت تھے، باقیوں نے اس صورتحال کے باعث ریزائن بھی کر دیا تھا، اور وہ سروس ختم ہونے سے پہلے ہی سروس چھوڑ کے چلے گئے. حالانکہ ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ انہیں فیوچر کی پکچر نظر آ رہی تھی، اور جو کچھ ہو رہا تھا وہ انہیں سب پتہ تھا. اور اسی صورتحال میں آپ دیکھ لیں کہ جو اس میں خسرو بختیار ان کا بھی نام ہے، انہوں نے بھی کافی ایک منسٹری سے اٹھا کے انہیں دوسری منسٹری میں لگایا گیا، پھر تیسری میں لگایا گیا. اور وہ اتنے پاورفل ہیں کہ انہوں نے جاتے اپنے سیکٹری، ایک جگہ سیکٹری، دوسری جگہ سیکٹری. وہ آپ پیچھے جو فوڈ اینڈ سیکورٹی میں سیکٹری والا ایوب چودھری ہو گئے، دوسرے تیسرے، ان کے نام اس میں شامل ہیں، لیکن انہیں دوبارہ پوسٹنگ، اور باقی ہاشم جو پاپولزئی ہیں ان کو بھی پوسٹنگ دی گئی ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی کسی احتساب والی، یہ صرف پبلک کنزمپشن کے لیے ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے ہے. اور یہی چلے گا کہ ہم نہیں چھوڑیں گے، میں یہ کر دوں گا، میں الٹا لٹکا دوں گا، میں کسی مافیا کو نہیں چھوڑا گا. اس میں پہلے بھی کوئی اتنا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا کہ کوئی رکاوٹ تھی یا روکا گیا تھا، حکم امتناع تھا، وہ خارج ہو بھی گیا ہے، تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ ڈیلے ہوگا اس معاملے میں، اور یہ کسی حد تک کارروائی جو ہے نا تعطل کا شکار رہے گی؟ نہیں، کاروائی مجھے تو لگتا ہے کاروائی ہونی ہی نہیں ہے. صحیح. میں چلتا ہوں مصور عباسی کی جانب. مصور صاحب، یہی صورتحال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. شوگر مافیا، چینی انکوائری کمیشن، اور اس کے بعد رپورٹ کا بننا، منظر عام پہ آنا، اشاعت ہونا، پھر کورٹ میں جانا، کورٹ سے پھر اس کے حوالے سے اجازت ملنا، اور اب جو صورتحال ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ تمام کے تمام مراحل ہونے کے بعد کیس یا یہ اجازت کے بعد کارروائی کہاں تک ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں جناب اس میں تھوڑی جو میری رائے ہے وہ جناب شاہ صاحب سے شاید مختلف ہو. ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے ملک میں آج سے نہیں، شروع سے آپ دیکھ لیں، اب یہ ایک بحث الگ ہے کہ جو لوگ کسی بھی کیا کہتے ہیں جرم میں شامل ہوتے ہیں، آیا ان کے ہاتھ، ان کے لنکس، ان کی پاور کہاں تک ہوتی ہے. موجودہ گورنمنٹ میں بھی اور پچھلی گورنمنٹس میں بھی جب بھی کسی پر بھی ہاتھ ڈالا جاتا ہے تو وہ اپنے خلاف کارروائی ہونے کو روکنے کے لیے ڈیفرنٹ قسم کے جو ہے نا وہ حربے اختیار کرتا ہے. چونکہ یہ ایک آدمی کے چاہنے سے یہ اتنا بڑا جو ہے نا جو معاملہ نہیں ہوتا. جیسے ابھی ہم شوگر پہ بات کر رہے ہیں، یہ کسی ایک آدمی کا ڈیسیژن، اس میں پورا ایک مافیا شامل ہوتا ہے. اس مافیا میں آپ کی بیوروکریسی بھی شامل ہوتی ہے، اس مافیا میں آپ کے پولیٹیشنز بھی شامل ہوتے ہیں، اس میں آپ کے اپوزیشنز کے لوگ بھی شامل ہیں. ایک پوری ایک جسے کہتے ہیں نا مافیا شامل ہوتا ہے. پھر جیسے شاہ صاحب نے کہا کہ جی پہلے بھی کوئی رکاوٹ نہیں تھی، تو وہ ایسا کرتے ہیں کہ وہ پھر مختلف انداز میں اپنے آپ کو بچانے کے لیے ڈیفرنٹ جو ہے نا وہ بیریئرز کھڑے کرتے ہیں، رکاوٹیں پیدا کرتے ہیں کہ ہم پر ہاتھ نہ ڈالا جائے. اس کے لیے ان کے پاس جو سب سے پہلی پلی ہوتی ہے وہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں. جب کورٹ کسی بھی چیز میں سٹے آرڈر دے دیتی ہے، کیونکہ میں بھی شعبہ وکالت سے بھی تعلق رکھتا ہوں، تو پھر حکومت کے پاس کوئی اختیار نہیں لے سکتا کہ وہ کسی بھی چیز کو ہاتھ لگا سکے. چونکہ ہمارا ایک ملک کا قانون ہے، ایک آئین ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں جتنے بھی لوگوں پہ ہاتھ ڈالا جاتا ہے تو ان کو کون ریلیز دے رہا ہے، ان کو کون چھوڑ رہا ہے؟ تو پھر حکومت پکڑ لینا، حکومت نہ جانے دے. دوسری بات انہوں نے کی کہ ACL والی بات ہے کہ جی ہم ان کو پکڑ لیتے، ہم ان کو ACL میں نام ڈال دیتے. دیکھیں یہ ایک ملک ہے ہمارا، اس کے اندر ہمارا ایک آئین ہے، ایک قانون ہے. جب کورٹ نے سٹے آرڈر دے دیا کہ بھائی آپ نے اس وقت تک ٹل فردر ڈیٹ، جو بھی انہوں نے ڈیٹ ڈیسائیڈ کی، آپ اس وقت تک جب تک میں نہ سن لوں آپ اس کو ان کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لے سکتے، تو اس وقت پھر وہ بندہ آزاد ہوتا ہے. نہ اس کا نام ACL میں ڈالا جا سکتا ہے، نہ اس کے اوپر ہاتھ رکھا جا سکتا ہے، وہ آزاد گھومتا ہے. اب یہ پھر ایک فردر بحث ہے کہ جی کورٹ نے ایسے کیوں کیا. دیکھیں قانون جو ہے وہ ہر بندے کو حق، مجرم کو حق دیتا ہے کہ وہ اپنی صفائی پیش کرے. مصور صاحب، میں یہ گفتگو یہیں سے جاری رکھوں گا. مجھے پروڈیوسر بتا رہے ہیں کہ ہمیں فخر کاکا خیل ہمارے تجزیہ کار ہیں، انہوں نے جوائن کیا ہے. فخر، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم.
वालेकुम सलाम राना साहब। फैज, यहाँ पे जो गुफ्तगू का आगाज हुआ है, वो जो पहली लीडिंग स्टोरी है, जो अखबारात की जीनत बनी पहली खबर, वो यही है कि हुकूमत को शुगर मिल्स के खिलाफ कार्रवाई की इजाज़त। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चीनी इंक्वायरी रिपोर्ट पर हुक्म इम्तना खारिज कर दिया है और इसी हवाले से मजीद अहकामात हैं। तो मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा आगाज़ कर दें इस खबर के साथ कि आपको कहाँ तक ये लगता है कि ये इंक्वायरी किधर जाती हुई नज़र आ रही है और हुकूमत इस पर क्या एक्शन लेती हुई नज़र आती है? देखिए, अब तक तो जितनी भी कार्रवाइयाँ हुई हैं हमने देखा है, और ये सिर्फ ये हुकूमत नहीं बल्कि इससे कबल भी जितनी भी हुकूमतें हैं, जब भी इस तरह के फैसले होते हैं, फैसले आते हैं और एग्जीक्यूटिव पावर्स की एक्सरसाइज के लिए इजाजतें दी जाती हैं, तो हमने देखा है कि वो ज्यादातर वो जो पावर्स इस्तेमाल होती हैं या जो एक्शन लिया जाता है, अमूमी तौर पर उसके सियासी मकासद होते हैं और जो अपने सियासी मुखालिफिन होते हैं उनके खिलाफ ही एक्शन लिया जाता है। जहां तक शुगर मिल माफिया की या शुगर मिल मालिकान के खिलाफ जिस तरह कार्रवाई की बातें हो रही है, और खान साहब ने कल कहा भी है कि मैं किसी माफिया को नहीं छोड़ूंगा और माफिया के खिलाफ कार्रवाई करूंगा, लेकिन इधर हम देख रहे हैं कि मुसलसल कभी पेट्रोल की किल्लत पैदा होती है, कभी आटे की किल्लत पैदा होती है, कभी चीनी की किल्लत पैदा हो रही है। तो दो चीजें होंगी इससे, एक तो जो खौफ व हिरास है वो मजीद फैलेगा और इस बात का खदशा है कि मजीद वो जखीरा अंदोजी शुरू ना कर दें। और दूसरी बात यह कि क्या ये हुकूमत या इससे कबल जिस तरह मैंने जिक्र किया, जैसे कबल भी हमने जितनी भी हुकूमतें देखी हैं पाकिस्तान के अंदर, बदकिस्मती से ऐसे जो कवानीन होते हैं, ऐसे जो एक्शंस होते हैं, वो फिर बाद में जो ट्रांसलेट होते हैं वो अमूमन अपने सियासी मुखालिफिन के ऊपर ही करते हैं और उनको नॉक डाउन करने के लिए, उनको अपने एजेंडे पर लाने के लिए अमूमन इस तरह के लॉज और इस तरह जिस तरह हमने खुलेआम देखा है, ने जो प्रो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट की बात मानते हैं, जिस तरह के खैबर पुख्तनख्वा में 3 बड़े केसेस हैं, अरबों रुपए के केसेस हैं, PRT के ऊपर नहीं, मैं आपके जुमले पे जरूर जाना चाहूंगा। तो मुझे फिर वक्त हमने इस हुकूमत को, इस सरकार को 7 साल हुकूमत करते खैबर पुख्तनख्वा में देखा है, तो हमें तो कोई रोशनी नजर नहीं आई। नहीं, मैं एक जुमले की तरफ जाऊंगा। आपने जुमला बोला है कि हुकूमत इससे कबल जो साबिक हुकूमतें होती हैं उनको अपने एजेंडे की तरफ लाना चाहती है। वाकई क्या सिर्फ एजेंडे की तरफ लाना चाहती है, या जो लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है सियासी इंतकाम, या सिर्फ कोई इंतकामी कार्रवाई भी है उसमें? बिल्कुल, इसमें मैं समझता हूं कि इसमें ज्यादातर जब अभी हम देखेंगे कि ज्यादातर जो कार्रवाइयां की जाएंगी उन लोगों के खिलाफ की जाएंगी जो गवर्नमेंट के एजेंडे से मुत्तफिक नहीं है या इनकी जो बात है वो नहीं मानते, वो या उनके प्यारे जिनके शुगर मिल है। जाहिर बात है शुगर मिल और जो बिजनेस कम्युनिटी है गुज़िश्ता कुछ सालों में जो नए नए दौलती हैं अब वो सियासत में आ गए हैं और किसी सही। फखर, मैं आपसे गुफ्तगू हमारी जारी रहेगी, आप हमारे साथ रहिएगा। बड़ा अहम टॉपिक है जो आपसे डिस्कस भी करना है आपके इलाके के हवाले से, लेकिन उससे पहले मैं कुछ खबरें मजीद स्टूडियो में डिस्कशन कर लूं। तो असम साहब, इजाजत मिल गई, ये सारे मामला अपनी जगह पे, हुक्म इम्तना खारिज हो गया, लेकिन वजीर आजम ये कह रहे हैं किसी को नहीं छोड़ूंगा और उन्होंने बोला है कि कार्रवाई होगी। तो कैसे देख रहे हैं जी वजीर आजम के अहकामात को? आप देखें कि ये सारी सूरत हाल हुई है और कल से जो है आज खबरें अखबारात में छपी हुई हैं कि पिछले 1-2 दिनों से यूटिलिटी स्टोर से चीनी गायब हो गई है। तो यहाँ सबसे बड़ा मसला ये है कि जो इस केस में मुजरम है वही इस केस में मुनसिफ हैं। मैं जो अब्बासी साहब ने बात की है उस कि जी वो ECL में नाम नहीं डाल सकते थे, ECL में तो वो पहले डाल सकते थे, उसके बाद वो हुक्म इम्तनाई वाले चक्कर में गए ना, और हुक्म इम्तनाई वाला मामला जो है वो तो फॉर द टाइम बीइंग था और उसमें वो कोर्ट में जाके उस पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे सकते थे कि इनका नाम है इस इंक्वायरी कमीशन में। जैसे पाकिस्तान में ट्रैक रिकॉर्ड है लोगों का, लोग करप्शन करते हैं और फिर भाग जाते हैं, तो हमारे पास कोई ऐसा जरिया नहीं है कि इन्हें फिर पकड़ के लाएं। लेकिन मैं यहाँ पे तबस्सुम साहब ये जुमला बोलूँगा कि कहा जा रहा था कि इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी, इनको मंजर-ए-आम पे नहीं लाया जाएगा, रिपोर्ट पब्लिक नहीं की जाएगी, लेकिन की गई। और उसके बाद भी अभी तक जो सूरत हाल नज़र आ रही है, आपको लगता है कि हुकूमत या वज़ीर आज़म जब ये कह रहे हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा या हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, तो आपको लगता है कि अभी भी कोई डाउट है? नहीं, मुझे कोई डाउट नहीं है। वज़ीर आज़म ने हमेशा जो कहा है उसके उल्टी किया है। उन्होंने जितने माफियाज हैं उनको सबको अपनी गवर्नमेंट में लाया है। अभी मुझे बताएं पेट्रोल की सप्लाई से उन्हें किसने रोका हुआ है?
اور وہ حکومت میں وزیر اعظم ہیں کیا کر رہے ہیں؟ آٹا جو ابھی گندم آئی ہے، آٹا لوگوں کو نہیں مل رہا، مہنگا مل رہا ہے، تو اس سے انہیں کس نے روکا ہوا ہے؟ اسی طرح بجلی کا 100 ارب سے زیادہ ان کی اپنی کمیشن رپورٹ ہے، اس سے زیادہ فراڈ ہوا ہے پبلک کے ساتھ، لوگوں کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے. وہ لوگ ابھی گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کو گورنمنٹ سے نکالنے سے انہیں کس نے روکا؟ وہاں پہ عدالت کا سٹے تو نہیں ہے، یہ آٹا بران پہ عدالت کا سٹے تو نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اس حکومت میں بیٹھے ہیں ان میں بہت سارے لوگ ہیں جو اس سسٹم کے بینیفیشری ہیں، جنہوں نے آٹا بحران سے بھی فائدہ اٹھایا ہے، جنہوں نے چینی بحران سے بھی فائدہ اٹھایا ہے، جنہوں نے پیٹرولیم بحران سے بھی جو فائدہ اٹھا رہے ہیں. اگر میں آپ کی باتوں کو بڑے واضح انداز میں ایک جملے میں بیان کروں تو آپ کا یہ کہنا ہے کہ مافیا شاید ساتھ ہیں یا حکومت میں شامل ہیں. تو 100% ایسا ہی ہے، ادروائز کاروائی کرنے میں کیا رکاوٹ ہے؟ یعنی کاروائی میں بھی تاخیر اسی وجہ سے ہو رہی ہے، تعطل کا شکار اسی وجہ سے. وہی وہ ان کے لوگوں کی عباسی پینیٹریشن ہے. صاحب، میں اس جملے پہ ضرور اتفاق کرتا ہوں کہ وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں، کیونکہ وزیر اعظم نے یہ کہا تھا کہ پبلک کی جائے گی رپورٹ، وہ پبلک ہو گئی واٹ ایور، بلکہ اس پہ بھی جو ان کا موقف ہے، پہلے ہمارے ساتھ پروگرام میں رہے، ان کا یہ کہنا ہے وہ بھی پہلے سے یعنی پبلک تھی، یا اس کو لیکیج کا نام دے رہے ہیں یا کچھ بھی، لیکن پھر بھی وزیر اعظم نے وہ کیا، وہ منظر عام پہ آئی رپورٹ، اس کا فرانزک ہوا، اس کے بعد یہ کورٹ کی کاروائی، اس کے بعد حکم امتناع خارج ہو گیا. لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ پہلے ہی سی ایل میں نام ڈالا جا سکتا تھا. اور اب میرا سوال یہی ہے، کیونکہ وزیر اعظم نے تو واضح بولا، انہوں نے اجلاس کیا اور ان سے احکامات جاری ہوئے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے. آپ کو لگتا ہے کوئی تاخیر ہوگی، مزید تعطل کا شکار کچھ ہوگا؟ جی، شاہ صاحب نے پہلے فرمایا، دیکھیں میں اس میں شاہ صاحب کی پہلی بات کی جو کہہ رہے تھے کہ ای سی ایل میں نام ڈالا جا سکتا ہے. دیکھیں ای سی ایل میں نام نہیں ڈالا جا سکتا، ہر جگہ لیکونز موجود ہیں. مافیا جو ہے نا وہ گورنمنٹ کے اگینسٹ بہت سٹرانگلی اس وقت کام کر رہا ہے. خان صاحب کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ وہ ہر کام کریں، لیکن مافیا نہیں کرنے دیتا. اب مافیا کون ہے، ان کے بینیفیشریز کون ہیں، وہ کہاں کہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ایک لمبی بحث ہے، یہ الگ بحث میں چلی جائے گی. اس سے کوئی اختلاف نہیں ہے کہ ایک بہت بڑی جو ہے نا وہ ریئیکشن ہے مافیا کا جو کام کو ڈیلے کرتا ہے. اگر کورٹ میں جانے سے پہلے ہی اگر ان کا نام ڈال دیا جاتا تو ڈالا جا سکتا تھا، لیکن جب وہ کورٹ چلے گئے اور ان کو کورٹ نے اسٹے آرڈر دے دیا، اس کے بعد آپ کوئی ایکشن نہیں کر سکتے تھے. آیا وہ اس وقت کیوں نہیں ڈالا گیا؟ اب جیسے خان صاحب نے یہ کہا کہ جی ہم نہیں چھوڑیں گے، لیکن خان صاحب کے پاس ایسی اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کرانے کے لیے جو ٹیم ہے، جو لوگ ہیں جنہوں نے ان مافیا کے اوپر ہاتھ ڈالنا ہے، اگر انہی میں سے لوگ مافیا کا حصہ ہوں گے تو خان صاحب کے لیے بہت ساری مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں. آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ کچھ ایسا ہے؟ اچھا، اتفاق ایسا ہے نہیں، یہ ہماری پاکستان کی تاریخ کیا، مسلمانوں کی تاریخ میں ایسا موجود ہے کہ ہمارے اندر جو ہے نا وہ غدار موجود ہوتے ہیں ہر وقت، یعنی وہ تاریخ آپ کو لگتا ہے کہ ہر بار دہرائی جاتی ہے، اور ہر بات ان لوگوں کو اس چیز کا بینیفٹ ملتا ہے. وہ ہر ادارے میں ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ مافیا ہر جگہ اتنا صلاحیت کر چکا ہے کہ اس کے خلاف ایکشن لینا اتنا آسان نہیں ہے. اور پھر اسی مافیا کی بدولت آپ کرنا بہت کچھ چاہتے ہیں لیکن پھر آپ خود نہیں بچ پاتے ہیں. یعنی آپ کو یہ لگتا ہے کہ کچھ ایسی صورتحال ہیں یا احوال ہیں یا حکومتی اراکین میں یا حکومت میں یا اس ٹیم میں کچھ نہ کچھ ایسا ہے کہ جو تاخیر کا باعث بنتا ہے؟ نہیں، میں اس میں یہ نہیں کہوں گا کہ حکومتی جو لوگ ہیں ان میں شامل ہیں. میں اس میں جو امپیکٹ کروں گا کہ وہ جو لوگ سسٹم چلا رہے ہیں کافی. دیکھیں حکومت جو ہوتی ہے وہ ایک آرڈر کو امپلیمنٹ کرتی ہے، اس کے ایگزیکیوشن کرنے کے لیے ہمارے پاس بیوروکریسی ہے اور نیچے بہت سارے لوگ ہیں جو اس کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں. ایسے لا اور کے ادارے ہیں جو ان کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں، پرابلم وہاں آ جاتی ہے. یعنی آپ کو یہ لگتا ہے کہ ایسی صورتحال ہے کہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو پا رہی؟ امپلیمنٹیشن میں ہر وہ حربہ استعمال کیا جا سکتا ہے جس سے ان کو فائدہ پہنچ سکے. تو کیا آپ کو نہیں لگتا کوئی چیک اینڈ بیلنس، یعنی وزیر اعظم نے کوئی اپنی ٹیم یا کوئی ایسے لوگ نہیں رکھے جو اس چیز کا اندازہ لگائیں کہ یار یہ کیوں رکاوٹ ہو رہی ہے، تاخیر کا؟ دیکھیں یہ جو ابھی تک جو رپورٹ پبلک ہوئی ہے، آج سے پہلے تو کسی گورنمنٹ نے بھی اپنے بندوں کے خلاف ایسی رپورٹ پبلک کی ہے؟ نہیں کی ہے. ہمیشہ پچھلی گورنمنٹ کا ریکارڈ موجود ہے، چھپائی گئی ہیں، لیٹ کی گئی ہیں، تاخیر کی گئی ہیں، بلکہ ان کو پریشرائز کیا گیا ہے، ویڈیو کالز بھی نکل آتی ہیں، ججز کو بھی بلیک میل کیا جاتا ہے، سب کچھ کیا گیا ہے. یہ خان صاحب کا ایک جو ہے نا پازیٹیو امیج ہے کہ انہوں نے اس رپورٹ کو بنایا، پبلک کیا. وہ اپنی طرف سے دیکھیں، وہ جو آپ آتے ہیں کہ دیکھیں یہ چیزیں جب ابھی چلیں گے، ابھی تو پہلے وقت سے پہلے بھین بجانے والی بات ہے کہ یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. لیٹس سی، ابھی کیس ٹرائل ہوتا ہے، اگر کوئی رکاوٹ آئے گی تو انشاءاللہ خان صاحب اس کو دو جملے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ پہلے بھی رپورٹ پبلک ہوتی تھی، نہیں ہوئی آپ کی بقول، لیکن یہ جو ہوئی ہے آپ کو لگتا ہے کہ اس کا نتیجہ آ جائے گا انشاءاللہ. سیکنڈ، جو آپ نے یہ جملہ بولا کہ لیٹس سی، دورانیہ کتنا لگتا ہے؟ دیکھیں اگر کیس کو ٹرائل کرنا چاہے نا، دیکھیں کیس کو ٹرائل کرنا چاہے، ہمارے یہ میں ابھی پھر ایک اور بات کروں گا. ایک مرڈر ٹرائل اگر ہو نا، ایک مرڈر ٹرائل، تو اس کا فیصلہ اگر ایک جج کرنا چاہے نا، اور ہمارے ملک کے جو پراپر جو ہے وہ 2 سے 3 دن میں ہو سکتا ہے، ٹرائل ہو سکتا ہے. لیکن کئی سال لگ جاتے ہیں ایک مقدمے کے ٹرائل ہونے میں. ہم اس جوڈیشری سسٹم کا حصہ ہیں، ہمیں نہیں پتہ کیا ہو سکتا ہے. ٹائم اگر لگانا چاہے نا
तो टाइम कोई नहीं लेता। इधर तो हुकूमत का पूरा नेटवर्क मौजूद है, लेकिन देखिए मैंने पहले भी कहा, देखिए सब कुछ है। क्या हमारे मुल्क में कानून मौजूद नहीं है? क्या हमारे मुल्क में टीमें मौजूद नहीं है? क्या हमारे मुल्क में अदलिया मौजूद नहीं है? क्या हमारे मुल्क में लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज मौजूद नहीं है? हर चीज मौजूद है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही है। हर चीज में डिले है, हर चीज में डिले है। स्लोगन है, सब कुछ है, इंसाफ है, सब कुछ है, क्या मिल भी रहा है कि नहीं? बल्कि फखर आप मेरे साथ मौजूद हैं, मैं आपसे यही सवाल रखूंगा कि वजीर आजम जो कह रहे हैं कि हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, इससे कितना आप इत्तेफाक करते हैं और कहां तक आपको ये नजर आता है कितनी जल्दी ये हो जाएगा? देखिए, मैंने जिस तरह के जिक्र किया कि बाकी पाकिस्तान के लिए तो ठीक है कि 2 साल के अरसे के दौरान इस हुकूमत की परफॉर्मेंस देख रहे हैं, लेकिन खैबर पुख्तनख्वा में इनको 7 साल गुजर चुके हैं और इसमें हमने कोई ऐसी बात नहीं देखी जिसको हम तब्दीली कह सकें। सिर्फ अगर आप देखें जहांगीर खान तरीन साहब के हवाले से जो मूवमेंट नजर आई हमें, लेकिन उसमें भी मैं कहूंगा कि बदबख्ती तरीन साहब की थी। अगर वो इलेक्शन जीत कर आते और असेंबली के अंदर उनकी लॉबी होती तो शायद सूरत हाल मुख्तलिफ होती, क्योंकि इस स्कैंडल के अंदर जो शुगर माफिया स्कैंडल है उसमें कई ऐसे लोग हैं जो अभी भी कैबिनेट के अंदर जिनके प्यारे शुगर मिल मालिकान ने, अगर मुझे मुख्तसर जवाब चाहिए होगा कि ताख़ीर का शिकार होगा, तात्तुल का शिकार होगा ये रिपोर्ट, यानी इसकी कार्रवाई, या वाकई जल्दी ये खत्म हो जाएगी और मंजर आम पे आ जाएंगे इसके जो मुलव्वस अफराद हैं? जी, आपकी मेरा कहने का मतलब है कि ये कार्रवाई ताखीर या तात्तुल का शिकार होती नजर आती है, या वाकई कार्रवाई होते ही बहुत जल्द हमारे सामने नतायज आ जाएंगे? देखिए, मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई कार्रवाई होगी। यानी आपको नहीं लगता कि इतनी जल्दी या कोई ऐसी कार्रवाई होगी? कैसे मैं गंवा सकता हूँ कि जिनमें फैसले भी हो चुके हैं, बल्कि आपको याद होगा कि पूरे के पूरे इदारे खत्म किए गए। खैबर पुख्तनख्वा में एहतसाब कमीशन के नाम से एक इदारा कायम किया गया, जैसे ही उनके अपने लोगों के ऊपर हाथ डालने लगे उसको इदारा ही खत्म कर दिया। तो मुझे कोई उम्मीद नजर नहीं आती कि किसी जो मातियाज हैं, बल्कि अब नए मातियाज बन गए हैं इस हुकूमत के अंदर। कुछ पुरानी अगली खबर पे जाता हूँ और अगली खबर है नए लोग आ गए हैं। फखर मैं आपकी तरफ आता हूँ। अगली खबर जो है वो एक्चुअली सियासत की ही एक हलचल है, और मुसव्वर साहब मैं पहले आपसे ये सवाल करूंगा, हुकूमत के इत्तेहादी जो है ना, उन्होंने थोड़ा थोड़ा अपना अंदाज बदला है। अनाउंसमेंट आ गई बीएनपी पार्टी की, अख्तर मेंगल उन्होंने असेंबली में अनाउंस कर दिया कि वो अलग हो रहे हैं, और उसके बाद अब जो सूरत-ए-हाल है वो इत्तेहादी कहीं और जगह इत्तेहाद जोड़ते हुए नज़र आते हैं। लेकिन ये टूटता हुआ इत्तेहाद जोड़ने की पूरी कोशिश हुकूमत की भी है, यानी ये गठजोड़ जारी है। लेकिन उस गठजोड़ में जो कल की सूरत-ए-हाल है उसमें सरबराह बीएनपी अख्तर मेंगल जो है उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह कह दिया है हुकूमत में वापसी मेरे बस की बात नहीं है। और उन्होंने कॉन्फ्रेंस जो की है और जो सारी जो गुफ्तगू हुई है वो मौलाना फजलुर रहमान के साथ हुई है, और उनका ये कहना है कि चीनी बहरान पर कोई कैसे बाहर चला गया। वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का भी इंदिया दिया है उन्होंने, तो ये इंदिया यूँ कह लें कि दोनों पार्टीज़ की तरफ से है। और उन्होंने एक जुमला बोला, अख्तर मेंगल ने, कहते हैं कि अब शायद वापसी जो है ना वो उनके अकेले के इख्तियार में नहीं नजर आती। तो कैसे देख रहे हैं ये एक इत्तेहाद का ख़त्म होना, नए इत्तेहाद का जन्म देना, और फिर तमाम इत्तेहाद को मुत्तहद करने के लिए गठजोड़ जितनी बैठकें हो रही हैं, इस सारी सूरत-ए-हाल को कैसे देख रहे हैं? मौलाना फजलुर रहमान साहब की एपीसी की कॉन्फ्रेंस को बुलाना और अख्तर मेंगल साहब जो बीएनपी के सरबराह उनका ये बयान देना, देखिए मौलाना साहब हमेशा एक अच्छे सियासत के प्लेयर रहे हैं, इससे आप इनकार नहीं कर सकते। सियासी इख्तलाफ आपका हर शख्स से हो सकता है, लेकिन उनकी जो ये खूबी है इससे आप इनकार नहीं कर सकते। मौलाना साहब ने हमेशा जो है ना वो एक अच्छा कार्ड प्ले करते हैं, हमेशा उनका एक रोल होता है, और वो इस वक्त अपोजिशन में भरपूर अपोजिशन का किरदार भी अदा कर रहे हैं। जैसे लास्ट टाइम आपने देखा कि सेनेट में भी तारीख लाई गई अदम एतमाद की। तो ये हर जमहूरी जो हुकूमतें होती हैं ना, ये उनका एक हुसन होता है, लोग टूटते रहते हैं, हुकूमत उनको जोड़ने की कोशिश करती है, अपोजिशन पार्टियां जो है ना अलग गांठ जोड़ करती रहती हैं। मैं नहीं समझता कि इसका करंटली और फौरन कोई असर पड़ेगा, ये उनका एक अपनी राय है। ना लें तो कुछ बाद में आगे आपको लगता है कि हुकूमत को मुतासर होती नजर आती है या बाकी सियासत को कोई हलचल? मैं बताऊँ आपको कि यहाँ पार्टीज बनती रहती हैं, ब्लॉक्स बनते रहते हैं, लोगों को तोड़ने की कोशिशें हर गवर्नमेंट में की जाती रहती हैं। हुकूमत की कोशिश ये होती है कि लोगों को जोड़ा जाए, अपोजिशन पार्टियां करती हैं कि हम तोड़ा जाए। देखते हैं अभी ये गेम शुरू हुई है, कौन जीतता है कौन हारता है। मैं फिर आपका ही जुमला दोहराऊंगा कि लेट्स सी क्या होता है, देखते हैं ना। अभी तक देखें आज तक बीइंग ए जर्नलिस्ट आपका बड़ा गहरा ताल्लुक रहता है, जानते हैं अराकीन को, हुकूमती अराकीन को, अपोजिशन के अराकीन को। सवाल मेरा वही है
कि एक इत्तेहाद टूटा, दूसरा जुड़ने को है, फिर वो जिनसे टूटा है वो भी जोड़ने की कोशिश में है। ये एक अजीब सी सूरत हाल है। और सबसे अहम बात भीगे जर्नलिस्ट आपसे ये है कि ये सारी सूरत हाल आपको पाकिस्तान की सियासत में कैसे नज़र आ रही है? हुकूमत को मुतासर नज़र आती है, अपोजिशन को फ़ायदा नज़र आता है, या ये जो इत्तेहादी हैं ये इन्हीं की एक चाल है? मैं समझता हूँ इस वक्त ना हुकूमत है ना हुकूमत मुझे कहीं नज़र आती है सही। और ना ही अपोजिशन कहीं नज़र आती है। ये फजल रहमान साहब का जो एक्टिविटी है असल में एक बड़ा पॉलिटिकल स्पेस पैदा हो चुका है। हुकूमत काम नहीं कर रही, अपोजिशन नहीं कर रही। अगर कुछ काम होते, जैसे अभी मुसव्वर अब्बासी साहब बात कर रहे थे कि शुगर माफिया के हवाले से, तो जैसे शुगर कमीशन की रिपोर्ट आई थी, मैं समझता हूँ कि अगर हुकूमत उस वक्त इन सब लोगों पे FIR काट देती और जो शुगर कमीशन की रिपोर्ट है उसको साथ लगाती, उसके तहत उनकी दफात लगाती, उसके बाद उन्हें अरेस्ट करती, तो ये सारी सूरत हाल ही ना पैदा होती। बेसिकली हुकूमत से वह ऐसी हुकूमत है जिससे ना अपने लोग खुश हैं ना उसके इत्तेहादी खुश हैं, और अवाम तो जो हैं वो चीखे मार रहे हैं। इस बजट के बाद भी जिनकी उम्मीदें थी, ये जो इत्तेहादी टूटे हैं, इत्तेहाद खत्म हुआ है, तो वो किसी हद तक ऐसा ही है कि वो खुश नहीं है, वो साथ चलना नहीं चाहते। बेसिकली इमरान खान साहब ने जो वादों की तो जो लिस्ट है वो इतनी लंबी लिस्ट है, मेरे ख्याल में अगर उन्हें 20 दफ़ा वज़ीर आज़म बनाए तो उनमें खुल के ये सामने आया वो इस कोई काम नहीं कर सकते सिवाय बयानात देने के अलावा। और उन्होंने जो छोड़ने वाला है उन्होंने इतनी लंबी लंबी छोड़ी हैं कि अब वो लोग भी उन्हें नहीं छोड़ रहे। आपको ये लगता है कि ये इत्तेहादी जो हैं कहीं किसी हद तक उनके मुतालबात पूरे नहीं होते, उनकी बात पूरी नहीं हुई, तो वो खुश नहीं है इसलिए छोड़ गए? असल में मामला ये है कि किसी एंड पे डिलीवरी है ही नहीं। इन्होंने जो आवाम से वादे किए हैं वो एक वादा पूरा नहीं हुआ, इत्तेहादियों से ज़ाहिर है एक नहीं। मेरा सवाल सिर्फ इतना ही है कि क्या BNP एक चाल के तहत गई है कि वो वापस आ सकते हैं जैसे MQM करती है, यानी उनके जो रवैये रहते हैं, या वादे तौर पे उन्होंने अलग होने का सोच लिया है और इससे कोई ना कोई हुकूमत में कोई मुतासरा, कोई सूरत हाल, कोई साख बिगड़ती हुई, कोई हलचल मचती हुई, सियासत में कोई चेंज आता नजर आता है? मेरा ख्याल है कि सियासत में हरफ आखिर तो कोई होता नहीं है। ठीक है। BNP पहले भी उन्होंने पिछले बजट में भी अनाउंस किया था, फिर वापस आ गई थी, लेकिन इस दफा पहली दफा उन्होंने कहा कि अब वापसी मेरे बस की बात नहीं है। बिल्कुल। और तीसरा, हुकूमत के पास उन्हें देने के लिए भी कुछ नहीं है, जो वादे किए हैं वो इम्प्लीमेंटेशन भी कोई नहीं होनी। ठीक तो है। वो नहीं तो जुमला तो मेरा फिर वहीं पे होगा कि अगर आप ये कहते हैं कि अपोजिशन भी नजर नहीं आ रही, तो क्या अपोजिशन से कुछ मिल जाएगा उन्हें, या इत्तेहाद खत्म करने से कुछ फायदा हो जाएगा उन्हें? वो डेफिनेट उनके लिए नेक्स्ट इलेक्शन तो लड़ना आसान हो जाएगा ना, कि अगर हम नहीं काम करा सके, हमने इमरान खान की वैसे हमायत नहीं की, हमने एक उम्मीद थी और एक सिलसिला था और वो पूरा नहीं हुआ, उसकी वजह से हम उन्हें अब छोड़ रहे हैं और लोगों को वो बताएंगे। बिल्कुल इसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊंगा, क्योंकि फखर काका खेल बड़ा वाज़ेह तौर पे फखर आप जानते हैं और आपकी मुलाकातें भी रहती हैं मौलाना फजलुर रहमान से और BNP की जो रहनुमा है उनसे। लेकिन अहम सवाल ये है, अहम नुक्ता ये है कि BNP ने इत्तेहाद तोड़ा, नए इत्तेहाद के लिए वो मौलाना फजलुर रहमान के साथ बैठे, मौलाना फजलुर रहमान ने इंदिया दे दिया है अदम इत्तेमाद का। ये सारी की सारी सूरत हाल, और स्पेशली आप क्योंकि वहाँ पे मौजूद हैं जहाँ पे ये सरबराहान रहते हैं, तो आप कैसे देख रहे हैं? और अगर आपकी मुलाकात हुई हो और उनसे कोई बात हुई हो तो वो भी लाजम शेयर करें हमारे साथ। देखिए, मौलाना साहब के हवाले से जाहिर बात है उनसे अक्सर मुलाकातें भी होती रहती हैं, और अब जो नई डेवलपमेंट हो रही है उसके हवाले से मैं एक रिपोर्टर की हैसियत से जाहिर है राबिते में रहना पड़ता है। मौलाना साहब की एक ही बात है जो वो करते हैं, और वो ये कि जब भी इस तरह के जो मौके आते हैं और जब आवाम तंग हो जाती है, तो किसी भी सियासी लीडर के लिए सबसे पहला काम यह होना चाहिए कि वो मैदान में हो और लोग उसका साथ दें। लेकिन वो बातें जो वो मीडिया पर नहीं करते, वो ज्यादातर वही हैं कि जो मौजूदा, जिस तरह के जिक्र भी किया गया कि मौजूदा पोजीशन या पोजीशन नहीं रही। मुल्क की जो दो बड़ी जमातें हैं, उन्होंने जब मौलाना साहब मार्च का ऐलान करके निकले थे, जिस तरीके से हमने देखा कि पहले उनको कुछ उम्मीदें थी, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता वो जो दो बड़ी जमातें थी वो मंजरनामे से हटती गई और मौलाना साहब को अकेले छोड़ दिया।
تو مولانا صاحب بھی بچے نہیں, اور اس طرح انہوں نے اشارہ بھی دیا جس طرح آپ بات کر رہے ہیں ووٹ آف نو کانفیڈنس کا, کہ وہی سینٹ میں ہم نے اس کا حوال دیکھ لیا تھا. جہاں تک BNP کی بات ہے, دیکھیں جس طرح مولانا صاحب کے پاس مذہبی کارڈ کھیلنے کو ہوتا ہے, اس طرح ان کے پاس نیشنلزم کا یا بلوچ قوم پرستی کا جو کارڈ ہے وہ مینگل صاحب کے پاس ہوتا ہے, اور ظاہری بات ہے اس پر وہ کمپرومائز نہیں کر سکتے, کریں گے تو اپنی سیاست سے ہی چلے جائیں گے, جو قوم پرستی کی یا جو قبائلی سیاست ہے. اور یہی وجہ ہے کہ یہ حکومت 2 سال گزار چکی ہے آلموسٹ, یعنی اس کا آدھا عرصہ جو ہے حکومت کا وہ گزر چکا ہے. حکومت کا جو فائنل ایئر ہوتا ہے وہ عموماً انتخابی سال ہوتا ہے, لیکن 2 سال کے عرصے میں انہوں نے جو دیکھا, جو سب سے بڑا جو ان کا سب سے اہم ایشو ہے, 2 ہی ایشو ہیں ان کے, ایک مسنگ پرسن کا اور دوسرا ان کے وسائل پر ان کے اختیار کا. تو دونوں میں ہم نے صرف پیپلز پارٹی کی حد تک دیکھا تھا کہ کافی حد تک اس میں موومنٹ ہوئی تھی. وہ جو جنرل مشرف کے دور میں مسائل کریٹ ہوئے تھے, جمہوری حکومت آنے کے بعد اس میں کافی کمی آئی تھی, لیکن اب ہم دوبارہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے اندر جو احساس محرومی ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. صرف یہ نہیں, پریس کانفرنس کے دوران ہم نے عثمان کاکڑ صاحب کو بھی دیکھا جو پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے ہیں, تو اس طرح آہستہ آہستہ ایک اتحاد تو بن رہا ہے. مجھے یہی پوچھنا ہے کہ میرے خیال میں اب سیاستدانوں کے ہاتھ میں اتنا نہیں ہے کہ اگر یہ انتظار کریں گے کہ عوام تنگ ہو کر نکلے اور پھر اس کو پیش کیا جا سکے. جہاں تک سیاستدانوں کی بات ہے, ان کا حال ہم نے بھی دیکھ لیا, اور مولانا صاحب ظاہری بات ہے ہم سے زیادہ جانتے ہیں ان کو. اگر مجھے یہ سوال میرا یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ مینگل صاحب, لازم بات ہے کہ انہوں نے اپنی عوام کو سوچنا ہے, تو اسی حوالے سے جو احساس محرومی ہے وہ ختم نہیں ہوا. آپ کو یہ لگتا ہے کہ احساس محرومی ختم نہیں ہوا تو اس لیے انہوں نے چھوڑ دیا؟ کیا اس سے ان کی کوئی سیاسی ساکھ بہتر ہوتی نظر آتی ہے؟ اور دوسری جانب یہ ہے کہ اگر حکومت کا کوئی دورانیہ پورا نہیں ہو گیا, اگر اس دوران میں نہیں ہوا, تو اگلے وقت میں کیا واقعی وہ محرومیاں کوئی کسی اور سورس سے پوری ہوتی نظر آتی ہیں؟ تیسری بات یہ اہمیت کی حامل ہے کہ کیا ان کی سیاسی ساکھ اس سے متاثر ہوتی ہے, اس کو کوئی بینیفٹ ہو رہا ہے, یا آنے والے وقت میں نقصان ہوگا؟ آخر اتحاد آپ نے ختم کر دیا, اس کے بعد کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی تو رہے گی آپ کی. دیکھیں جو حالت ہے اس موجودہ حکومت کی, اس کے اندر اس کے اپنے جو اراکین ہیں وہ نالا ہیں, خفا ہیں, ایک دوسرے سے خفا ہیں, کیبنٹ کے اندر ایک دوسرے کے اوپر تنقید کر رہے ہیں, تو اس کا تو کوئی حال ہی نہیں ہے. جہاں تک اپوزیشن کی بات ہے, ان کا بھی میں نے ذکر کیا, جو 2 بڑی جماعتیں ہیں ان کی کارکردگی انتہائی مایوس کن نظر آئی. پیپلز پارٹی کسی نہ کسی حد تک سندھ کے اندر کبھی نہ کبھی ان کی آواز آ جاتی ہے, کوئی نہ کوئی اسٹیٹمنٹ آ جاتی ہے, لیکن اگر نون لیگ کی ہم حالت دیکھیں وہ قطعاً قابل اعتبار نہیں ہے اس گورنمنٹ کی اپوزیشن کرتے ہوئے. جہاں تک مینگل صاحب کی بات ہے, میں نے عرض کیا کہ وہ حتی الامکان یہ کوشش کر رہے تھے کہ زیادہ سے زیادہ, اور اس سے قبل بھی جب وہ ناراض ہوئے تھے اس کے بعد ہم نے دیکھا, بلکہ وہ خود نجی محفل میں کہتے کہ کم از کم کسی نہ کسی حد تک جو مسنگ لوگ تھے ان میں سے کافی سارے لوگ اپنے گھروں کو واپس پہنچ گئے. تو اس کے اوپر اپنی قوم کی طرف سے یہ پریشر ہے. گو کہ یہ ایشو صرف اس موجودہ حکومت کا نہیں ہے, پچھلی حکومتیں بھی رہی ہیں اور یہ ایشو ان کو درپیش رہا ہے. لیکن ظاہری بات ہے سیاست امکانات کا نام ہے, اور جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ سیاست میں کوئی حرف آخر نہیں ہوتا, آگے چل کر کیا ہوتا ہے کوئی نہیں کہہ سکتا. لیکن فی الوقت مینگل صاحب سیاسی پوائنٹ سکورنگ کم از کم اپنے جو کنسٹیٹیوئنسی کی سیاست ہے, فخر آخری سوال اور مختصر مجھے جواب چاہیے ہوگا, فخر ان کے لیے سیاسی سود مند ہوگا. فخر آخری کویسچن ہے اور مختصر جواب چاہیے ہوگا کہ ایک اتحاد یعنی حکومت کا اتحاد مینگل صاحب نے توڑ دیا, دوسرا اتحاد انہوں نے بنایا اپوزیشن کے ساتھ یعنی مولانا فضل الرحمان کے ساتھ. اس اتحاد کی کتنی آپ کو زندگی نظر آ رہی ہے, کتنی دیر تک یہ قائم دائم نظر آتا ہے, اور اس میں کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ برقرار رہے گا یا پھر یہ ٹوٹنے کی جانب جائے گا, اور کتنا دورانیہ آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیں اتحاد ہوتا ہے پرنسپل کے اوپر اور جو گولز ہوتے ہیں, مشترکہ دوست جو مشترکہ مفادات ہوتے ہیں وہی مشترکہ دوست تشکیل دیتے ہیں. تو فی الوقت ایک لحاظ سے اب میڈیا کی حد تک ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اتحاد تشکیل دیا جا رہا ہے, اور اگر وقت آیا تو کم از کم صوبوں کے اندر کوئی نہ کسی حد تک تبدیلی کی یا ایک پریشر گروپ کی شکل میں وہ کام کر سکتا ہے. لیکن اس اتحاد کے دور رس نتائج تب تک ممکن نہیں جب تک پوری جانفشانی کے ساتھ جو ملک کی 2 بڑی سیاسی جماعتیں ہیں جن کے پاس پارلیمان کے اندر اکثریت ہے وہ سب کے دل کے ساتھ آگے نہیں بڑھتے اور کوئی ٹف ٹائم دینے کا
حتمی फैसला नहीं करते, जिस तरह आजाद अरकान जो है वो नहीं मिल जाते. मुझे फिल वक्त ये से लगता है कि इसका ज्यादातर वजूद मीडिया की हद तक होगा. वो जो डिजाइन होते हैं किसी भी इत्तेहाद के हुकूमत को गिराने के या हुकूमत को बहुत ही मुश्किल टाइम देने के, मुझे नहीं लगता कि इसमें फिल वक्त इतनी सख्त नजर आएगी. आगे चलकर क्या ट्विस्ट टर्न्स आते हैं वो तो जाहिर बात है. फिर सही फखर, आपका बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने का. ये मजीद हम आपसे कभी गुफ्तगू ऑनलाइन करते रहेंगे और बहुत सारे ऐसे मौजूआत हैं जो आपसे टच करते हैं, लेकिन इस वक्त आपका वक्त देने का बहुत शुक्रिया. नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त मौजूद थे फखर काका खेल तजिया कार केपी से. और अब मैं वापस स्टूडियो चलता हूँ. स्टूडियो में बात करते हैं. मुसव्वर अब्बासी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, सैयद अब्बास तबस्सुम साहब. तो अब मेरा ये कहना है कि सियासत के कोई और रुख, जैसे हम अगर कराची की बात करते हैं, सिंध की बात करते हैं, पीपल्स पार्टी की बात करते हैं, तो कल चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो उन्होंने अच्छा खासा खिताब किया है. उस खिताब में अच्छी खासी उन्होंने तनकीद भी की, शिकवे भी किए, गिले भी हैं. और सबसे अहम उन्होंने एक तो ये बोला कि हुकूमत को गैर संजीदा करार दिया उन्होंने कोरोना के मामले में, और इसके साथ साथ वो कहते हैं 229 अरब कम करना नाइंसाफ़ी है. सिंध के 229 अरब और वफाक ने सूबों की मदद नहीं की, और यही इजहार एक दिन कबल वज़ीर आला सिंध भी कर चुके हैं. लेकिन चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का ये कहना, इसको कैसे देख रहे हैं इस शिकवे को? देखें जी, इस वक्त जो आपने पहले कहा कि हुकूमत ने इतने 229 अरब रुपये कम कर दिए, मुल्क की जो मौजूदा माशी सूरत हाल है, और मुल्क की नहीं बल्कि पूरी दुनिया की, वो किसी से छुपी ढकी नहीं है. कोरोना की वजह से जो हमारी इस वक्त मैशियत है, हम चूँकि हमारी मैशियत पहले कहाँ थी और हम अभी इस वक्त कहाँ बैठे हुए हैं, तो एक कोई सिंध से नहीं कम किए गए, ये तमाम सूबों से किए गए. तो मैं बिलावल भुट्टो साहब से ये कहूँगा कि वो ज़रा बाकी सूबों का भी स्टडी कर लें कि क्या जो उनको पहले मिलते थे उनको भी मिलें. चूँकि ये जो बजट इस वक्त बना है वो किस तरह बना है आपके सामने है कि मुल्क इस वक्त इस तरह मुतमिल नहीं है कि गवर्नमेंट की पिछले मुलाजमीन की तनख्वाहों में जो है ना वो इजाफा कर सके. तो ये तो एक तनकीद है जो अपोजिशन में होते हुए. और एक तो उनका ये कहना है कि उन्होंने वजीर आजम को मशवरा दिया है कि वो अपना रवैया बदलें, सोच या अंदाज कुछ भी हो जो उनका लफ्ज़ इस्तेमाल करना है. दूसरा, अगर आप देखें, अगर आपने बजट ही टैली करना है तो ये वफाक का है, वो सूबे का है, और उन्होंने तो फिर भी मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाई हैं सिंध ने. देखें सिंध को, देखें हर सूबे को जब वो आपको ऑलरेडी उनको जो है सूबों को इख्तियार दिए जा चुके हैं, तो वफाक की तरफ से हर की अपनी पोजीशन है ना. अगर उन्होंने तनख्वाहें बनाई है तो उनका बजट इस चीज़ की उनको इजाज़त देता था. वफाक का बजट इस वक्त उनको इजाज़त नहीं दे रहा, उनकी माली पोजीशन नहीं है तो उन्होंने नहीं बढ़ाया. तो ये कोई इतनी बड़ी वो मैं समझता हूँ नहीं है. लेकिन इसके बावजूद वज़ीर आला ने इजहार किया है कि कोरोना के बायस मैं मुतमईन नहीं हूँ अपने बजट से, और उन्होंने ये भी बोला है, वफाक को भी बोला है. अगर वो अपने बजट से कोरोना की वजह से मजबूत नहीं है तो वफाक के बजट से वो नाला है. देखें ना, अगर अपने बजट से वो नहीं है, अगर वो दे रहे हैं, वो अगर मराहत सरकारी दे रहे हैं, तो आपको नहीं लगता कि वफाक भी दे सकता? नहीं, मैं इस चीज़ को देखें, इस वक्त जो हमारा मुल्क की कंडीशन है, देखें जो इस मुल्क की कंडीशन है, मैं ये चाहूँगा और मैं बल्कि गवर्नमेंट से इमरान खान साहब से गुजारिश भी करूँगा कि जो हमें अगर नेक्स्ट ईयर हमारा बजट आता है, नेक्स्ट बजट कोई भी आता है, अगर अल्लाह पाक हमें अपने कदमों पे हमारी मैशियत बेहतर हो जाती है तो ये कसर सरकारी मुलाजमीन की कम से कम निकाल दें. अगर आप 10% करते थे तो अगली दफ़ा 20% कर दें, ताकि उनकी जो मतलब है देखिए उनके साथ जो है ना, जो उनकी जो मख्तलफी है, जो भी आप कह लें हुई है, वो होनी चाहिए. लेकिन बहैसियत कौम हमें भी सोचना चाहिए कि हम कहाँ खड़े हैं और हमें क्या करना है. अब सब कुछ तो गवर्नमेंट नहीं करना ना. अब जैसे मौजूदा कोरोना सूरत हाल है, तो मैं यहाँ पे अवाम को भी एक मशवरा देना चाहूँगा कि आप इस वक्त हुकूमत के लिए सिर्फ एक नंबर की गिनती के नंबर आपके होंगे. चाहे आप कोई बहुत बड़े पॉलिटिशियन हैं, चाहे आप बहुत बड़े जज हैं, चाहे आप बहुत बड़े कुछ, अगर आप इस विक्टिम का शिकार हो जाते हैं कोरोना का, तो आप हुकूमत के लिए सिर्फ एक गिनती का नंबर है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, और हुकूमत इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकती. लिहाजा अपनी हिफाजत आप खुद करें. अमेरिका जैसे मुल्क के अंदर देखिए, अमेरिका जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क के अंदर इस वक्त ये पोजीशन है कि 2 दिन पहले मेरी एक अपने बड़े करीबी दोस्त से बात हो रही थी. कुछ दिन पहले मैंने वेंटिलेटर्स के ऊपर एक मतलब बयान दिया था, उस पर उसने मुझे कहा कि अमेरिका जैसे मुल्क के अंदर भी लोग वेटिंग पे हैं कि वेंटिलेटर्स किसको दिया जाए, किसको ना दिया जाए. उनकी इकानमी जो एक तरक्की याफ्ता मुल्क है उसकी हाल है, तो यार आप पाकिस्तान से गिला कर रहे हैं. तो बात यह है कि अगर आप यहाँ पर देखें, हम नेशनल कौम जो है ना, हम सब कुछ उठा के गवर्नमेंट पे डाल देते हैं. अब एक ऐसी एपिडेमिक जो है ना वबा पूरी दुनिया में आई है. अब उसके बरक्स आप हमारी एहतियाती तदाबीर को देख लें, हमारे अवामी रद्द-ए-अमल को देख लें. अब यकदम इतनी ज्यादा लोग आ जाएंगे तो हमारे पास तो वो फैसिलिटी किसी भी फील्ड में नहीं है. चले, मैं आपकी बात से इत्तफाक करता हूँ. वाकई डेवलप कंट्रीज जो है, तरक्की याफ्ता ममालिक में बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ा, तो हम तो तरक्की पजीर हैं. बिल्कुल. लेकिन पहली बात तो ये अवाम जो हैं, ये मदावात चाहते हैं अगर, तो अपनी ही हुकूमत से चाहेंगे. इन्हें भी इक़दाम चाहिए तो अपनी हुकूमत से चाहिए. अगर कुछ हुकूमत कर रही है तो इन्हीं के लिए करेगी, उसे तो किसी दूसरे मुल्क की उससे गरज नहीं है.
ایک دورانیہ ہے اچھا خاصا، میں اس میں بحث میں نہیں جاؤں گا، صرف یہ کہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ جتنے دورانیے سے یہ پینڈیمک کا سامنا ہے ہمیں، یہ وبائی مرض ہم مہلک مرض ہے اس کا سامنا کر رہے ہیں، جتنا دورانیہ ہو گیا اس میں حکومت کے اقدامات آپ کو یہ لگتا ہے کہ تسلی بخش ہیں اور عوام اس کے حوالے سے مطمئن ہے؟ دیکھیں عوام کی جہاں تک میں اس وبا کے حوالے سے جو بات کروں گا نا، حکومت نے کبھی بھی کسی بھی سٹیج پر، دیکھیں عمران خان صاحب کی جو پالیسی تھی نا کہ ہم پورے ملک کو کرفیو لگا کے لاک ڈاؤن نہیں کر سکتے، اس کی سے میں ہمیشہ بالکل حمایت کروں گا، کیونکہ غریب ہمارے ملک میں اس وقت جو پوزیشن جا رہی ہے ملک کے اندر، اگر آپ کریں گے تو آپ کرونا سے نہیں تو آپ بھوک سے ماریں گے لوگوں کو۔ یہ ہمارا دیکھیں حکومت نے جتنے بھی احتیاطی تدابیر تھے، کہاں حکومت نے لوگوں کو کہا ہے؟ اب حکومت گھروں میں لا جا کے گھان پوائنٹ پہ تو لوگوں کو سمجھا نہیں سکتی ہے کہ جی آپ احتیاط کریں، آپ SOPs کے ساتھ کریں۔ ایک میں چھوٹی سی مثال دوں گا، وہ سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق رمضان کے آخری عشرے میں عید کے لیے شاپنگ کھولے گی۔ آپ نے بازاروں کا حال دیکھا؟ اس پہ حکومت کیا کر سکتی ہے؟ حکومت تو آگاہی مہم دے سکتی ہے عوام کو۔ دیکھیں میں ایک عام شہری کی حیثیت سے اگر کسی بھی SOP کا خیال نہیں کرتا، کوئی بھی احتیاطی تدابیر نہیں کرتا اور سارے معاملات اٹھا کے حکومت پہ ڈال دیتا ہوں کہ جی حکومت نے یہ غلط کر دیا، حکومت نے یہ غلط کر دیا۔ اب دیکھیں حکومت مجھے گھر میں بٹھا کے کھلا نہیں سکتی ہے، حکومت مجھے گھر کے اندر بٹھا کے جو ہے نا وہ ساری فیسلٹیز پرووائڈ نہیں کر سکتی ہے۔ حکومت نے مجھے صرف اور صرف جو کہنا ہے کہ آپ اپنی احتیاطی تدابیر خود کریں، تو میں عوام سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اپنی جان کی حفاظت آپ خود کریں۔ آپ کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں اور عوام سے بھی میری بھی یہ ریکویسٹ ہوگی کہ وہ اپنی احتیاطی تدابیر جو ہیں وہ ضرور اپنائیں، لیکن میرا سوال تو یہی تھا کہ بلاول بھٹو جو کہہ رہے تھے کہ آپ کی باتوں پہ میں چلا جاؤں کہ یار پینڈیمک، وبائی مرض، حکومت کا تو وہ نہیں بنتا کہ وہ اس میں کچھ نہیں کر سکتی، ایک ناگہانی آفت ہے، اس کا سامنا کرنا پڑ گیا۔ تھوڑی سی بات، سندھ میں انہوں نے جتنا کنٹرول کیا انہوں نے کیا کر لیا؟ میری بات تو سن لیں، میں اگر سوال کر لوں مکمل کر لوں، یعنی میرا صرف کہنا اتنا ہے کہ آپ وبائی مرض سے نہیں لڑ سکتے، ناگہانی آفت سے نہیں لڑ سکتے۔ جس کام کے لیے حکومت کی باقاعدہ ایک ٹیمیں بیٹھی ہیں، پروٹوکول ہے، وزارتیں ہیں، ان کے پورے وہ جو ہے ادارے ہیں اور ان کے آگے لوگ جو کام کر رہے ہیں، اس کام میں تو انہیں اسٹریٹجی دینی ہے نا۔ بجٹ تو حکومت نہیں دینا تھا نا، بجٹ ناگہانی آفت تو نہیں روکے گی، بجٹ کے جتنے بھی محرکات یا تخمینے ہیں وہ آپ کو ہی لگانے ہیں، اس کے لیے اسٹریٹجی آپ کو ہی بنانی ہے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ اگر صوبہ یہ کہہ رہا ہے کہ ان کے 229 ارب کم کر دیے گئے اور آپ سرکاری ملازمین کو بھی کچھ نہیں دے رہے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ وہاں پہ جو کام کرنا تھا حکومت نے وہاں کہیں نہ کہیں کوئی غفلت ہے یا کوئی نااہلی ہے؟ آپ دو چیزوں کو مکس کر رہے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ ناگہانی آفت سے نہیں لڑا جا سکتا، وہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کہہ رہے ہیں، میں اس سے اتفاق کرتے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ کسی ناگہانی آفت سے نہیں لڑا جا سکتا، وبائی مرض سے نہیں لڑا جا سکتا۔ جب ناگہانی آفت آتی ہے اور وبائی مرض آتی ہے تو آپ کی پوری دنیا جہاں جام ہو جاتی ہے، وہاں آپ کی اکانومی بھی جو ہے نا وہ جام ہو جاتی ہے۔ تو بجٹ جو آپ کہہ رہے ہیں بنائے جاتے ہیں وہ آپ کی اکانومی پہ بنائے جاتے ہیں۔ اب میں بزنس مین ہوں اگر، تو مجھے مطلب اس میں میرا بزنس سب ہر طرف سے بند ہو گیا، تو میرے پاس جب انکم ہی جنریٹ نہیں ہو رہی تو میں کہاں سے کسی کو دوں گا؟ یہاں بڑی بڑی کمپنی، میں تھوڑی سی مثال میں چھوڑے، اس ملک میں 5-6 بڑی کمپنیوں کے نام نہیں لوں گا جن کے تھاؤزنڈس آف جو ہے نا ملازمین ہیں، جو پچھلے 2-3 ماہ سے بغیر سیلری کے گھروں میں بیٹھے ہیں۔ آپ میڈیا والے ہمارے بھائی ہیں، اگر میں آپ سے بھی سوال کروں، مجھے نہیں پتا کہ کتنے کٹ آف لگ چکے ہیں 3 ماہ کے اندر، آپ کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے، تو کیا یہ سب کچھ حکومت نے پورا کرنا ہے؟ کیا یہ ساری دیکھیں ایک عالمی جو ہے نا برہان پیدا ہوا ہے، ایک عالمی دنیا کے اندر جو ہے نا وہ یہ معاملات ہیں۔ ایک بڑا لطیف سا نقطہ، باریک سا نقطہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں ضمناً، جی یہ بحران 3 ماہ کی بات ہوگی اور میں نے بولا کہ میں اس پہ گفتگو نہیں کر سکتا، وہ ایک طوالت اختیار کر جائے گی، نہ وہ میرا موضوع ہے کہ میں کورونا کے اقدامات پہ گفتگو کروں۔ میرا تو کہنا صرف اتنا ہے، وہ باریک نقطہ کہ آپ کے پاس تو پہلے بھی دورانیہ 2 سال کا دورانیہ ہے، اس میں بھی آپ نے معیشت کو تو دیکھنا تھا نا، اس میں بھی آپ نے کوئی نہ کوئی جانچ پڑتال تو کی ہوگی، اس میں آپ نے کوئی اسٹریٹجی بنائی ہوگی۔ آپ کو لگتا ہے کہ وہ 2 سال کے عرصے میں جو اسٹریٹجی اکنامکس کے حوالے سے بنی تھی وہ کوئی کارگر تھی اور اب ہمیں پینڈیمک متاثر کر رہی ہے؟ ایک تو یہ ہے نا کہ آپ پچھلے 72 سال کو کہیں گے 2 سال میں ٹھیک کریں، ایک تو سن لیں پیچھے 72 سال سے ہی یہ اکانومی تباہ ہوتی آ رہی ہے ہمارے ملک کی، اور اس کو اس طریقے سے نہیں لیا گیا جس طریقے سے لینا چاہیے تھا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ اس حکومت کی جو حکومت بیٹھی ہے اس کی بہت ہی سیٹسفائیڈ تھی، غلطیاں اس میں بھی تھی، غلطیاں اس میں بھی تھی، معاملات اس کے اندر بھی تھے کہ یہ اس طریقے سے ان چیزوں کو کنٹرول نہیں کر پائے حکومت نے، کیونکہ شاید ان کا فرسٹ ٹائم تھا جس طریقے سے ان کو کرنا چاہیے تھا۔
لیکن اوپر سے پھر یعنی آپ کو یہ لگتا ہے کہ کہیں کہیں انہیں بھی متاثر ہوئی ہے اس کے بعد آپ کے اوپر ایک تو پچھلے ادوار سے، دوسرا کہیں اپنی اسٹریٹجیز پالیسیز میں بھی ایسا ہو گیا. تو بس شاہ صاحب یہی سوال میں آپ کی طرف لاؤں گا، لیکن میں اس حوالے سے نہیں لاؤں گا کہ بلاول بھٹو کا شکوہ ہے، میں اس حوالے سے لاؤں گا کیونکہ مراد سعید نے طنز کیا ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ بلاول محض بیانات تک محدود ہیں، پیپلز پارٹی خود کچھ کرتی ہے نہ کسی کو کرنے دیتی ہے. آپ کو لگتا ہے ایسے؟ آپ دیکھیں کہ موجودہ جو حکومت ہے انہیں بلاول کی جو اپوزیشن ہے صرف وہی اس وقت اپوزیشن کسی حد تک کر رہے ہیں، حالانکہ اپوزیشن جس کو اتنا بڑا سپیس ملا ہوا ہے، اگر وہ پبلک ایشوز پہ بات کرے تو یہ حکومت 4 دن بھی نہیں چل سکتی. میں بات کرتا ہوں کہ جو سندھ صوبہ ہے اس سے 60% ٹیکس ریونیو ملک کا وفاق کے پاس آتا ہے، اور اس میں اس صوبے کے 239 ارب روپے اس موقع پہ جس نے 29 ارب روپے جس نے اس میں لیڈ کیا ہے کرونا میں سمجھتا ہوں بہت بڑی زیادتی ہے. تیسری جو حکومت کی 2 سال کی کرونا سے پہلے کی پرفارمنس پہ بات کرتے ہیں. حکومت کی پرفارمنس یہ ہے کہ انہوں نے ٹیکس کلیکشن ان کی بہت کم رہی ہے، اور نواز شریف پہلا سال تو نواز شریف صاحب سے بھی کم رہا ہے. 3842 ارب روپے لاسٹ ایئر تھا نواز شریف گورنمنٹ کا، وہ اکٹھے ہوئے تھے ٹیکسز. ان کے پہلے سال 3832 ارب روپے ہوئے ہیں، اور اس سال 3850 ارب روپے کی ایکسپیکٹیشنز ہے. آپ دیکھیں کہ اگر آپ کی جو ریونیوز ہیں، جو آمدن ہے حکومت کی، وہ نہیں بڑھے گی تو یقیناً کٹس لگیں گے. ابھی صرف یہ سندھ کے یا صوبوں پہ کٹس نہیں لگیں گے، یہ آپ ریوائز بجٹ آئے گا، یہ اور چیزوں پہ بھی کٹس لگائیں گے. اور باقی آپ جہاں تک نہیں چلیں، میں آپ ہی کے سوال پہ ایک ضمن سوال ہے، پھر ذمہ دار کون ہے؟ گورنمنٹ ذمہ دار ہے جو یہ مینڈیٹ لے کے آئے گی. پہلے یہ گورنمنٹ چھپتی تھی ماضی کی حکومتوں کے پیچھے، اب یہ گورنمنٹ چھپ رہی ہے کرونا کے پیچھے. لیکن پبلک تو جانتی ہے، آپ پرفارمنس تو بہتر کرتے ہیں. آپ نے کتنی ٹیکسیشن پہ حوالے سے جو مارکیٹ میں افراتفری پھیلائی ہے، لوگوں کو ٹائٹ کے اتنے زیادہ ٹیکس میئرز لیے ہیں، لیکن اس کا امپیکٹ تو کہیں نہیں نظر آیا اس سارے 2 سال میں. کیا ہیں آخر ذمہ دار ہے حکومت، تو وجوہات کیا ہے؟ کیا کر نہیں پائی، اسٹریٹجی نہیں بن پائی، لوگ کام نہیں کر رہے، ٹیم کام نہیں کر رہی، چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے؟ آخر وہ کون سی وجوہات یا محرکات ہیں جس کی وجہ سے آپ کو لگتا ہے کہ حکومت واقعی فلاپ ہوتی نظر آ رہی ہے؟ میرا خیال ہے حکومت کا جو ویژن ہے وہی کوئی نہیں ہے. آپ ویژن کے مطابق اسٹریٹجیز بناتے ہیں کہ آپ نے کدھر لے کے جانا ہے، کیسے لے کے جانا ہے. یہ حکومت میں سمجھتا ہوں اتنی قابل بھی نہیں ہے، نالائق حکومت ہے. اس وقت سارے ہی یہ دیکھ لیں نا، اس سے بڑا کیا ہوگا. آپ 2 سال سے ٹیکس کلیکشن آپ کی ایک جگہ پہ رکی ہوئی ہے، دوسری سائڈ پہ آپ نے عام بندے کی زندگی کتنی مشکل بنا دی ہے، لیکن چیزوں کو کتنا مہنگا کر دیا ہے. بزنس اس ملک میں رہا نہیں. آپ کوئی کسی سائڈ پہ تو آپ لے کے جائیں نا. اگر آپ نے ٹیکس میئرز لیے ہیں، اتنے لوگوں کو ٹائٹ کیا ہے، تو ریونیو میں تو نظر آئے نا. لیکن عباس صاحب، میں جس طرح آپ جملہ استعمال کر رہے ہیں میں وہ کرنا نہیں چاہتا، لیکن آپ کو نہیں لگتا واقعی یہ تو حقیقت ہے نا، سابق ادوار، سابق حکومتیں اور خزانہ جس حالت میں ملا ہے اور حکومت نہیں ہو، آپ کو نہیں لگتا کہ کہیں کہیں ایسا صورتحال ہے کہ واقعی نالج نہیں ہے یا ان چیزوں سے اویئرنیس نہیں تھی جن کے دعوے ہوتے رہے یا جو وہ بات کرتے رہے وہ بعد میں پتہ چلی؟ تو کہیں آپ کوئی ایسا مارجن نہیں دیتے حکومت کو کہ یار ہاں لیکنگ اگر ہے تو کچھ اس وجہ سے بھی ہے کہ انہیں نہیں پتا تھا، اب نئی انفارمیشن تھی؟ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ نواز شریف نے جب جوائن کیا تو اس وقت ٹیکس ریونیو جو تھا فیڈرل گورنمنٹ کا وہ تھا 1900 کچھ ارب روپے. اس نے 5 سال میں 3800 ارب روپے کیا. اسی وجہ سے میگا پروجیکٹس آئے. ٹھیک ہے. اس میں اب آپ دیکھیں کہ ان کی نہ تیاری تھی نہ ان کا ویژن تھا. انہوں نے بڑے بڑے دعوے کیے اور کام زیرو بھی نہیں کیا اور الٹا کیا، جس کی وجہ سے پاورٹی آپ دیکھ لیں کتنی بڑھ گئی ہے، بے روزگاری کتنی بڑھ گئی ہے. اب اس طرح گورنمنٹ کا جو سلسلہ ہے کہ یہ اس طرح پہلے اپوزیشن کے کھاتے میں ڈال کے 2 سال اس میں گزاریں گے، اب اگلے 3 سال کرونا میں گزاریں گے، اس طرح بات نہیں چلے گی. کہیں تو آپ کی پرفارمنس نظر آئے نا کوئی کام. تو میں اگر کورونا پہ ہی چلے جائیں تو پینڈیمک تو ہے، وبائی مرض تو ہے، مہلک مرض ہے، جان لیوا وائرس ہے، کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. واقعی ایک تو ویسے ہی سانسوں کی گنتی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ گنتی میں ہے، کسی وقت بھی گنتی ختم ہو سکتی ہے. تو کورونا پھر آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اسمارٹ لاک ڈاؤن SOPs، یہ معاملات، اقدامات آپ دیکھیں کہ کورونا پہ جو حکومت جتنی غیر سنجیدہ یہ ہوئی ہے، آپ وزیر اعظم صاحب کے بیان ہی اگر نکال لیں تو انہوں نے وہ خود بھی کنفیوز رہے ہیں، انہوں نے خود قوم کو بھی کنفیوز کیا ہے. جہاں تک اویئرنیس کا معاملہ تھا، اویئرنیس کے حوالے سے کئی اسٹریٹجیز
बनी है लेकिन उन्होंने अप्रूव नहीं की। उसमें था कि टीवी चैनल्स के साथ बैठ के कि ये वबाई मर्ज है, आप हमारे साथ तावन करें, अखबारात के साथ बैठ के कि आप हमारे साथ तावन करें, वबाई मर्ज है, आप लोगों को अवेयरनेस दें। और उसमें इन्होंने टाइम ले रहे थे हर टीवी चैनल पे 3 घंटे, उसमें जो NDMA है या दूसरा नेशनल कमांड एंड कंट्रोल जो कोरोना के हवाले से, वो लोगों को अवेयर करते। रियासत और हुकूमत माँ की तरह होती है और उस पर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी होती है और उसी का वो हल्फ उठा के इक़्तिदार में आती है और उसको अवाम के मफादात को प्रोटेक्ट करना चाहिए। जो इस मौजूदा हुकूमत की वजह से जो कोरोना पे जितनी कन्फ्यूजन फैली, अभी तक आप बहुत सारे लोग कहते हैं, कोई कहता है ये आम जुकाम है, वजीर आज़म का वो वाला बयान। अब आम जुकाम की वजह से लोग मर जाते हैं, यहाँ पे कितने लोग, कितनी डेथ कैजुअलिटीज हो रही हैं। और तीसरा जो आलमी इदारे इस पे कह रहे हैं, इंपीरियल कॉलेज की लंदन की एक रिपोर्ट आई है कि ये पाकिस्तान की जो सूरत हाल है वो अगर इसी तरह चली तो डेथ कैजुअलिटीज अगस्त में अल्लाह ना करे 80,000 पर डे तक पहुंच जाएंगी। तो ऐसी सूरत हाल में आपके पास क्या स्ट्रेटेजी है? सही मुसव्वर साहब, यही मैं बात आपके सामने रखूंगा, लेकिन मैं इस हवाले से कि वाकई कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, इज्तिमाआत होते हैं, बयानात आते हैं, लेकिन इसके बावजूद कोई मुशावरत का कॉन्सेप्ट, कोई टीचिंग का कॉन्सेप्ट, कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है कि बाकी मामलात में गुफ्तगू, वो इवन तिब्बी अमला जो है उससे कोई इतनी खास मुशावरत नहीं नज़र आ रही और उनको फुकदान का सामना है। लेकिन आप हुकूमती इक़दामात को कहाँ देख रहे हैं? ये मीटिंग के बावजूद कोई ऐसी सूरत हाल नज़र नहीं आ रही कि बेहतरी की जानब जाए, और अब तो शिद्दत इख्तियार कर गया। देखें, जब ये फिर मैं कहूँगा कि गलतियाँ हर जगह होती हैं। सही, हमें इस वायरस को जो अब हम हमारे बस में जो है ना वो सिर्फ एहतियाती तदाबीर हैं और हम कुछ नहीं कर सकते। कुदरती किसी आफात से आप कहना कि हम उसको रोक लेंगे, हम इससे लड़ लेंगे, मैं कहूँगा ये जो नारा है ना कि कोरोना से लड़ना है, ये सबसे ही जो है ना मेरे नज़दीक, अल्लाह माफ़ करे, ये सबसे गलत नारा है। गलत। कोई भी नाकानी आफत जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हमारे ऊपर आती है उससे हम लड़ नहीं सकते हैं। ठीक है, हम उसकी एहतियाती तदाबीर करें, हम उसका जो है ना सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि हम मिन हैज़ुल कौम सब इस्तग़फ़ार करें। ठीक है, और हमें सबसे ज़्यादा आजमाइश का सामना है। हमें अगर हम ये सोच लेंगे कि देखें एहतियाती तदाबीर अगर करनी होती तो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर से ज़्यादा किसी की एहतियाती तदाबीर है, मोहम्मद बिन सलमान से ज़्यादा किसी की है, ये जितने हमारे बड़े बड़े भी वज़रा को और मिनिस्टर, इनके घरों को जाके देख लें, इनके मामलात को आप जाके देख लें, इनकी जितनी एहतियाती तदाबीर, इनका जो रहन सहन का जो लिविंग स्टाइल है, क्या उसमें क्या ये अफोर्ड नहीं कर सकते? लेकिन इसके बावजूद भी इनको मतलब कोरोना में शिकार हुए हैं। अब मसला ये है सर कि ये एक ऐसी बीमारी है कि आप इसको, इसके अंदर आपने सर्वाइव कैसे करना है, उसके लिए पॉलिसीज बननी चाहिए, उसके लिए मामलात होने चाहिए। और एहतियाती तदाबीर अब ये तो नहीं है कि जी अब मतलब बारिश हुई है तो हम मतलब छत के नीचे नहीं खड़े होंगे, हमने बारिश गीला तो उसने होना है जो बाहर निकलेगा, लेकिन फिर भी हमें अपने आप को इससे सेव करना है। हुकूमती मामलात में कोई भी हुकूमत होती इस वक्त, चाहे वो किसी भी गवर्नमेंट होती, किसी भी पार्टी की होती, तो उसको मुश्किलात का सामना रहता। इस गवर्नमेंट को भी मुश्किलात का सामना है, लेकिन इस सारे का मलबा उठा के अगर हम गवर्नमेंट पे डाल दें कि जी जो कुछ हो रहा है गवर्नमेंट की वजह से हो रहा है, ऐसा नहीं है। नहीं, देखें, असल मसला है एक्टिविटीज। अगर लोग नहीं मान रहे, आप कैसे देखिए, ये अगर लोग नहीं मान रहे तो आपके पास कोई हल नहीं है। नहीं, देखिए, मैं शऊर तो दिलाना है। देखिए ना, शऊर जितना गवर्नमेंट कर सकती थी मीडिया के जरिए, टॉक शोज के जरिए, चैनल्स के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए, वो हर बंदे तक जो है ना मैसेज पहुंच चुका है। इतना मैसेज पहुंच चुका है कि जो मैं कहता हूं कि एक मतलब अंदरूने पंजाब में या मतलब एक सिंध के अंदरूने उसको भी पता है कि कोरोना क्या है। ठीक है, अब मसला ये है कि अगर एक अवाम एक चीज को नहीं एक्सेप्ट कर रही, जो हमारे पाकिस्तान की 70-80% अवाम इस चीज को बिल्कुल लाइट ले रही है कि ये है ही कुछ नहीं यार, ये तो मामला ही कुछ नहीं है यार, ये वैसे एक ड्रामा है ये। अब मैं अपने देहातों में जाता हूँ, परवाह नहीं करते लोग। अब वहां पे क्या कर सकती है गवर्नमेंट? अब रह गई बात कि इसकी तिब्बी इमदाद की बात कर लेते हैं। तो तिब क्या 1.5-2 साल में हुकूमत यहाँ पे इतने लाखों लोगों के लिए हॉस्पिटल बना देती? क्या ये पिछले 72 साल से या 73 साल से क्या हो रहा है हमारे मुल्क के अंदर? किसी ने यहाँ पे फुकदान किया? खुद जब वो होते हैं तो सारे बाहर चले जाते हैं इलाज के लिए। मैं आपकी बात से इत्तफाक इतना जरूर करता हूं कि पिछले 72 साल 70 साल में कुछ नहीं हुआ, लेकिन क्या इसी नीयत से नहीं आगे भी होगा कि पिछले नहीं हुआ? एक चीज। सेकंड जुमला जो मेरा था ना वो ये था इक़दामात के हवाले से कि आप कुछ नहीं कर रहे,
आपको भी नजर आ रहा है एहतियाती तदाबीर है, यानी हम भी देख रहे हैं, हासिल कौम हमें भी ये पता है कि ये चीज़ है। आपको नहीं लगता कि कुछ ऐसे सेमिनार्स, कुछ ऐसे इदारों में, टीचिंग इदारों में वहाँ पे टीच किया जाए, क्योंकि तरबियत तो बच्चों से शुरू होती है, उनको ये एहतियाती तदाबीर की तरबियत दी जाए तो शायद शऊर आ मैं सर जाए, इसमें- वरना पता तो उसका उस वक्त वैसे ही चल जाएगा जब कोई भी शख्स शिकार होगा। मैं सर ये कहता हूँ कि आप तो कह रहे हैं कि सेमिनार्स करा जाए, मैं कहता महदूद हूँ वक्त, मैं ये कहता हूँ कि इसको गली गली, कूचे कूचे, हर एक बंदे तक, जहां तक गवर्नमेंट कर सकती है, ये शऊर का पैगाम पहुंचाना चाहिए। सही, और हमें वक्त की पार्टी, किल्लत के बायस। हमें पब्लिक होते हुए गवर्नमेंट का साथ देना चाहिए। मुझे हर एक इजाजत को लेना इसकी होगी इजाजत देनी चाहिए। मुसव्वर अब्बासी साहब, सैयद तबस्सुम अब्बास साहब, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, मुझे इजाजत दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।